अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ आरज़ू काज़मी और हमेशा की तरह आप लोग यूट्यूब चैनल पर हैं और बात करेंगे एक बार फिर पाकिस्तान की और बात करेंगे एक बार फिर जो टिकटॉकर सना यूसुफ जिनकी जान ले ली गई और सिर्फ इस वजह से क्योंकि जैसे डिफरेंट हमारे पास रिपोर्ट्स आती जा रही हैं जो कि डेफिनेटली पाकिस्तान की जो पुलिस डिपार्टमेंट है उनकी तरफ से भी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई वो भी हमने सुनी और इसके अलावा भी जो लोग बात कर रहे हैं उसमें कहा यही जा रहा है, बताया यही जा रहा है कि जी उमर हयात नाम का कोई आदमी था जिस जो कि 23-24 साल का उसकी उम्र बताई जा रही है और कहा यह जा रहा है कि वो काफी अरसे से जो सना यूसुफ हैं उनको फोन किया करता था, उनसे बात करने की कोशिश किया करता था और उसके जवाब में सना यूसुफ जो है वो किसी किस्म का कोई रिस्पांस नहीं देती थी और उनसे बात करने में इंटरेस्टेड नहीं थी और उसके बाद ही उस आदमी ने जो है वो ना सिर्फ ये कि किसी चेक वेक करके कि घर में किस वक्त लोग होते हैं किस वक्त नहीं होते हैं, ये देखने के बाद इस्लामाबाद जैसी सिटी जहां पर मैं मौजूद हूँ जो कि पाकिस्तान का कैपिटल है, इस्लामाबाद में G13 सेक्टर में इनका घर मौजूद है और वहां पर जाकर उसने घर के अंदर घुस के इनको 2 गोलियां मारी और उससे जाहिर है कि इनकी जान चली गई। बताया यही जा रहा है कि काफी टाइम से वो आदमी पीछे लगा हुआ था और बहुत दिनों से वो इनको फोन कॉल्स भी करता था, इनके घर के बाहर भी आके खड़ा रहता था और इस तरह की चीजें कभी कभार इस किस्म के वाकयात जो हैं वो उन लोगों के साथ हो जाते हैं जो कि एक तरह से कह लीजिए मीडिया में काम करते हैं या फिर कुछ फेमस होते हैं और उन्हें लोग जानते हैं। ऑब्वियसली सना यूसुफ जो हैं उनके बहुत ज़्यादा फॉलोअर्स जो हैं वो इंस्टाग्राम के ऊपर भी थे, टिकटॉक के ऊपर भी तकरीबन 750 के करीब उनके सब्सक्राइबर या कह लीजिए फॉलोअर्स हैं और इंस्टाग्राम पे भी तकरीबन 5 लाख के करीब बताए जा रहे हैं कि लोग जो हैं उनको फॉलो करते थे। वो अपनी जो वीडियोस है वो बनाया करती थी और ज्यादातर जो है डिफरेंट एरियाज दिखा रहे हैं सिटी के या कंट्री के या कुकिंग के जो शोज हैं वो दिखाए जा रहे हैं या फिर कोई ना कोई रेस्टोरेंट और इस किस्म की चीजें जहाँ पे खाते पीते दिखाए जा रहे हैं। जाहिर है एक 17 साल की बच्ची जो है वो इस तरह की ही वीडियोस जो है वो बना रही थी और बहुत लोग उसको देख भी रहे थे, बहुत पसंद भी कर रहे थे और इसी किस्म के लोग जो है कुछ जुनूनी जो है वो भी पीछे लग जाते हैं। बहुत से लोगों का कहना ये भी है कि ये ऑनर किलिंग है, यानी कि पाकिस्तान में तो खैर ऑनर किलिंग जो है वो एक कह लीजिए बहुत ज्यादा केसेस जो हैं वो रिपोर्ट किए जाते हैं और बहुत से केसेस ऐसे भी हैं जो छुपा लिए जाते हैं। कई लोग जो हैं वो लास्ट ईयर भी हमने देखा था, 1-2 साल पहले भी देखा था, पाकिस्तानी फैमिली आई इटली से या स्पेन से, उनके साथ उनकी 2 बेटियां थी, उनकी उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान में शादी करेंगे और उनकी बेटियों ने कहा कि वो यहाँ नहीं करना चाहती शादी, वो वहीं यूरोपियन कंट्रीज में ही रहना चाहती हैं और वहीं पर ही वो सेटल होना चाहती हैं और इस चीज को लेकर जो लोग थे, जो पेरेंट्स थे, उन्होंने ही अपनी ही बच्चियों को जान से मार दिया। ये ऑनर किलिंग मुझे समझ नहीं आती कि सिर्फ लड़कियों पे बच्चियों के टाइम पर और इस तरह से फीमेल्स के लिए ही क्यों ये ऑनर किलिंग जो है इसका जज्बा लोगों के आग जाता है। जिस वक्त चाइल्ड अब्यूज के केसेस होते हैं ना सिर्फ बच्चियों के साथ बल्कि छोटे बच्चों के साथ भी, जिस वक्त ये बकरियों के साथ मदरसों में या किसी भी जगह पर पकड़े जाते हैं, वीडियोस आ जाती हैं, हमने तो कभी नहीं सुना कि किसी ने ऑनर किलिंग कर दी हो और इन लोगों को जो बकरियों के साथ और मुर्गियों के साथ तक तो हमने किस्सा सुना था, वो जो डॉक्टर इश्तियाक अहमद ने हमें बताया था। तो इस किस्म के जब केसेस होते हैं और बहुत से जगह पर आप जानते हैं कि जो छोटे बच्चे यानी लड़के जो होते हैं उन तक को अब्यूज किया जाता है, उन तक को तंग किया जाता है, परेशान किया जाता है, उनके साथ गलत हरकतें की जाती हैं, तब तो कोई ऑनर किलिंग नहीं की जाती। ना उन लोगों की जो उन बच्चों के साथ गलत कर रहे होते हैं, ना उन लोगों के साथ जो उन बकरियों के साथ या मुर्गियों के साथ और पता नहीं किस किस के साथ कर रहे होते हैं। हमने तो कभी नहीं सुना कि किसी ने उनको मार दिया हो या किसी ने ऑनर किलिंग के चक्कर में उनको उनको मारने की कोशिश तक की गई हो। ये तमाम की तमाम ऑनर किलिंग्स, ये तमाम की तमाम इज्जत को संभालना, इज्जत को बचाना, इज्जत का पर दाग लग जाना, ये सिर्फ और सिर्फ फीमेल्स के साथ ही क्यों होता है कि हर चीज में उनके लिए जो है। हमने देखा कंदिल बलोच का
قندیل بلوچ بھی ایک جو ہے وہ یوٹیوب چینل پہ اپنا کام کیا کرتی تھی اور شاید ٹک ٹاک وغیرہ بھی تھا، اور اس کے بعد یہ اور بات ہے کہ وہ پورا گھر اپنا چلا رہی تھی، اپنے بھائی کو بھی اس نے بزنس کروا کے دیا تھا، اپنے گھر کے بھی خرچے اٹھا رہی تھی، سب کچھ کر رہی تھی، اور اس کے بعد قندیل بلوچ کو آنر کلنگ کا کہہ کر مار دیا گیا۔ یہ اور بات ہے کہ بہت ساری باتیں جو ہیں وہ ایسی بھی آئیں قندیل بلوچ کے بارے میں، جس سے یہ کہا گیا کہ جی کچھ پولیٹیشنز ہیں جن کی وہ باتیں بتا دیا کرتی تھیں یا ٹی وی شو میں بول لیا کرتی تھی، وہ ایک کہہ لیجیے کہ ایک سٹوری یا پھر کہہ لیجیے کہ ایک بات وہ الگ سے چلتی رہی قندیل بلوچ کے بارے میں۔ لیکن اس وقت جو کچھ ہوا ہے، یہ اسلام آباد جیسے میں نے کہا جہاں پر میں موجود ہوں، وہاں پر سیکٹر G13 کا یہ حادثہ ہے۔ G13 میں یہ جو ہے یہ آنر کلنگ یا آنر کلنگ نہ صحیح کوئی پیچھے لگا ہوا تھا اور اس نے انکار کرنے پہ کہتے ہیں کہ مار ڈالا، یہ سب کچھ ہوا ہے۔ لیکن یہاں پر آنر کلنگ بھی اسی طریقے سے چل رہی ہے، فیمیلز کو مار دیتے ہیں، سالوں سال کیس چلتے ہیں۔ اب کہا یہ جا رہا ہے کہ اس آدمی کو اریسٹ کر لیا گیا ہے، یہ آدمی جو ہے 20 گھنٹے کے اندر اندر اریسٹ ہو گیا ہے، لیکن کیا اس کو سزا دی جائے گی؟ مجھے تو نہیں لگتا، اس لیے کہ اس سے پہلے بھی کئی ہم نے کیسز دیکھے ہیں جو اسلام آباد کے ہی ہیں، یہاں تک کہ ان کو پھانسی کی سزا یا موت کی سزا بھی سنا دی گئی ہے، لیکن ابھی تک ان لوگوں کو کوئی سزا ہوتے ہوئے ہم نے نہیں دیکھی۔ بار بار جو ہے وہ ان کے کیسز جو ہیں وہ دوبارہ سے ری اوپن کیے جاتے ہیں، بار بار ان کے جو وکیل ہیں، جو لوئر، کیونکہ بہت پیسے والے لوگ ہیں، وہ ہر بار جو ہے کوئی نئی چیز لے کر عدالت کے سامنے آ جاتے ہیں، اور اس کے بعد پھر دوبارہ سے اسی بات کے اوپر بحث شروع ہو جاتی ہے، لیکن ان لوگوں کو سزا نہیں ہو پاتی۔ کیا اس بچی کو جس نے مارا ہے، کیا اس کے اوپر کوئی سزا بنے گی؟ کیا اس کے اوپر اس کو سزا دی جائے گی، اور اس کے بعد کیا وہ امپلیمنٹ بھی کی جائے گی، یا صرف سزا سنائی جائے گی اور سزا کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوگی؟ پاکستان میں طرح طرح کے بلز لائے جاتے رہتے ہیں، کبھی سینٹ میں، کبھی جو ہے کہہ لیجیے کہ اسمبلی کے اندر، اور اس کے بعد کئی ایسے بھی ہوتے ہیں جس کے لیے بہت واہوائی بھی ملتی ہے، لوگ بڑی تعریفیں بھی کرتے ہیں۔ انہی میں سے ایک بل جو ہے وہ ابھی جو لایا گیا، جس میں کہا گیا کہ جی 18 سال سے کم عمر کی جو بچے ہیں ان کی شادیاں نہیں ہو سکتی، اس کے اوپر جی کئی جگہ سے تو واہوائی ہوئی، لیکن کئی جو ریلیجیس پارٹیز ہیں یا ریلیجیس پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کی طرف سے کہا گیا کہ نہیں جی آپ کیسے ہمیں منع کر سکتے ہیں کہ ہم کسی 18 سال کی بچی سے شادی نہیں کر سکتے، اس قسم کی باتیں بھی کی گئی ہیں۔ اسی طریقے سے پاکستان میں ایک بل یہ بھی لایا گیا تھا کہ جو مائنورٹی کے بچے ہیں ان کو زبردستی ان بچیوں کا ریلیجن چینج نہیں کروایا جا سکتا، جب تک ان کے پیرنٹس جو ہیں وہ اجازت نہیں دیں گے تب تک وہ نہ تو اپنا ریلیجن چینج کر سکتی ہیں اور نہ ہی اپنی مرضی سے کسی اور ریلیجن کے آدمی سے شادی کر سکتی ہے۔ یہ بل لایا گیا اور اس کے اوپر جی بڑی بحث ہوئی اور اس کے اوپر بڑا شور مچ گیا کہ جی یہ بل نہیں لایا جا سکتا، یہ جی پاکستان کے خلاف ہے، یہ جی اسلام کے خلاف ہے، آپ ایسے کیسے منع کر سکتے ہیں کہ اگر کوئی کلمہ پڑھنا چاہ رہا ہے تو آپ کو کیسے روکا، ان لوگوں کو آپ کیسے روک سکتے ہیں؟ اور یہی کرتے کرتے کئی ہنگامے کے بعد وہ بل پاس نہیں ہوا، اور آج بھی جو ہے وہی سلسلہ چل رہا ہے کہ میاں مٹھو ہو یا میاں مٹھو جیسے دوسرے لوگ ہوں، وہ مائنورٹی کی جو بچیاں ہیں ان کو اٹھا کر لے جاتے ہیں، زبردستی ان کے نکاح پڑھوا دیتے ہیں، ان کے ریلیجن چینج کروا دیتے ہیں، سب کچھ چل رہا ہے اور کوئی روکنے ٹوکنے والا نہیں ہے۔ یہاں پر ملا مافیا اتنی مضبوط ہو چکی ہے کہ جس کو کہ کہہ لیجئے کہ ان کو ختم کرنا یا ان کو ہٹانا جو ہے ایک بہت ہی مشکل کام بن کے رہ گیا ہے۔ کوئی بھی فیمیل ہو، کوئی لڑکی ہو، کوئی بچی ہو، کوئی کسی بھی طرح کی سوسائٹی سے کوئی فیمیل ہو، اور وہ اگر باہر نکل کر کام کرتی ہے، چاہے وہ ٹک ٹاک پہ کر رہی ہو، چاہے وہ سوشل میڈیا پہ کام کر رہی ہو، چاہے وہ یوٹیوب پہ کر رہی ہو، چاہے کسی ٹی وی چینل پہ جا رہی ہو، کسی جگہ آفس میں جا رہی ہو، اس کو ہر جگہ پر کہیں نہ کہیں جا کر ایک طرح کی ہیرسمنٹ جو ہے وہ دیکھنے کو ملتی ہے، یا وہ برداشت کرنے کی اس کو ظاہر ہے کہ اتنی ٹریننگ تو کسی کو نہیں ہوتی کہ ہر طرح کی ہیرسمنٹ کو فیس کر پائیں، لیکن بہرحال اسے فیس ضرور کرنی پڑتی ہے۔ سوشل میڈیا پر بھی آپ کو اس طرح کے لوگ بھی ملیں گے جو پاکستانی ہی ہوں گے، آپ کو ایسے بھی ملیں گے جو فیمیلز ہی ہوں گی، اس کے باوجود وہ دوسری فیمیلز کو جو ہے وہ پریشان بھی کر رہی ہوں گی، طرح طرح کی فضول قسم کی ٹویٹس بھی لگا رہی ہوں گی ان کے بارے میں،
اور ہر طرح کی زبان استعمال کر رہی ہوں گی، نہ صرف یہ بلکہ ہر طرح سے یہ کوشش کر رہی ہوں گی کہ کہیں نہ کہیں سے ان کو پریشان کر کے کام سے روکا جائے۔ اور بہت سی تو خیر اب ہم نے یہ دیکھا کہ کئی جگہ پر یہ بھی دیکھنے میں آیا کہ جو ٹک ٹاک کے اوپر کام کر رہی ہیں یا کسی اور ایسی جگہ پہ چاہے انسٹاگرام پہ یا کہیں کام کر رہی ہیں، ان کو اس طرح سے آنر کلنگ کے نام پر، اور کبھی کچھ کہہ لیجیے کوئی پیچھے پڑ گیا کہ جی بس آپ شادی کر لیجئے یا مل لیجئے یا کچھ اس طرح سے کر کے، یہ بہانے کر کے بھی لوگوں کو یا لڑکیوں کو مارا جا رہا ہے۔ لیکن کوئی قانون ایسا ابھی تک نہیں بنا ہے جس سے ان لوگوں کو روکا جا سکے، جہاں سے ان لوگوں کے اوپر کوئی لگام ڈالی جا سکے، اس لیے کہ جس طرح کے میسیجز آتے ہیں، قندیل بلوچ کے جب مرڈر ہوا تھا اس کے بعد بھی آئے تھے، اور آج ثنا یوسف کے بعد بھی جس طرح کے میسیجز آئے جس میں یہ کہا گیا کہ ہاں جی بڑا صحیح کیا، ہاں جی بہت اچھا کیا، یہی ہونا چاہیے تھا، اور اسی طرح کی کئی باتیں جو ہیں جو لکھی گئی ہیں، جو دیکھ کر یقیناً افسوس ہوتا ہے، حالانکہ مجھے حیرت نہیں ہوئی۔ کئی لوگ ہمارے یہاں جو ویڈیو بنا رہے ہیں وہ اس میں حیران ہو رہے ہیں، حیرت کا اظہار کر رہے ہیں کہ جی ایسا کیسے ہو گیا، اس طرح کی بات کیسے کر دی کسی نے، لیکن مجھے بالکل حیرت نہیں ہو رہی، اس لیے کہ ہمارا مائنڈ سیٹ یہی ہے، ہم لوگ کچھ اسی طرح کے کہہ لیجیے بیمار ذہن کے لوگ ہیں کہ ہمیں ہر چیز میں ولگیرٹی نظر آتی ہے، ہمیں ہر چیز میں ہماری عزت خطرے میں پڑ جاتی ہے، کسی کو ہم اس کی مرضی سے، اس کے اپنی چوائس کے حساب سے جینے نہیں دینا چاہتے۔ یہ بات ہمارے یہاں ہمیشہ سے رہی ہے اور شاید آگے کئی سو سال تک ایسے ہی رہے گی۔ یہی سب کچھ ہم نے ثنا کے کیس میں بھی دیکھا، بہت افسوس بھی ہوتا ہے، میرے جیسے لوگ جو ہیں ان کو تو ڈیفینیٹلی افسوس ہوتا ہے، لیکن اگر آپ پرسنٹیج نکالیں تو آپ کو پتہ یہ چلے گا کہ زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ اس بات کا جشن منا رہے ہیں، زیادہ تر لوگ جو ہیں اس بات کی واہواہی کر رہے ہیں، اور زیادہ تر لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ جی بڑا اچھا ہوا جو اس لڑکی کو مار دیا، کیونکہ جی اس نے ولگیرٹی پھیلائی ہوئی تھی، یہ معاشرے کو خراب کر رہی تھی۔ تو معاشرہ کیا ٹھیک ہو رہا تھا یا ٹھیک ہو رہا ہے ان لوگوں سے جو بکریوں کے ساتھ اور مرغیوں کے ساتھ اور بچوں کے ساتھ، چھوٹے بچے جو مدرسے میں جاتے ہیں، یا پھر صرف مدرسے کی بات نہیں ہے، آپ نے کئی بار ایسے کلپ بھی دیکھے ہوں گے پاکستان میں، ہمارے ٹی وی ٹاک شوز میں بھی دیکھے ہوں گے، جہاں پہ چائلڈ ابیوز کی بات کی جا رہی ہے، جہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ زیادہ تر بچوں کو ان کے گھر کے ہی لوگ، چاہے وہ ماما ہو، چاچا ہو، باپ ہو، بھائی ہو، کوئی اور رشتہ دار ہو، کزنز ہو، یہی جو ہے وہ ابیوز کرتے ہیں۔ اور یہ بات صرف پاکستان تک نہیں ہے، یہ بات پوری دنیا میں ہوتی ہے۔ میں یہ بھی صاف کہہ دوں، ورنہ لوگ کہیں گے یہ تو پاکستان کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑی رہتی ہے، بات صرف پاکستان کی نہیں ہے، لیکن پاکستان کی بات ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم تو جی بڑا اسلامک ایک کلچر لے کر آنے کی بات کرتے ہیں، ہم تو بڑا کہتے ہیں کہ جی ہم تو بڑے ہی کوئی پہنچے ہوئے لوگ ہیں، لیکن ہمارے یہاں بھی جب اس قسم کی حرکتیں ہوتی ہیں اور بہت تیزی کے ساتھ ہوتی ہیں، اور اس کے بعد لوگ بتانے سے بھی منع کرتے ہیں کہ نہیں، بچوں کو بھی سمجھا دیتے ہیں کہ بھائی مت کہنا ورنہ اس سے نام خراب ہو جائے گا، اور اس سے جی خاندان کا نام خراب ہو جائے گا، اور بہت سی اس طرح کی باتیں جو ہیں جو کی جاتی ہیں جو نہیں کرنی چاہیے۔ اگر کسی کے ساتھ کچھ غلط ہوتا ہے تو اسے ڈیفینیٹلی پولیس میں رپورٹ بھی کرنی چاہیے اور ایسے لوگوں کو سزا بھی دلوانی چاہیے، لیکن پرابلم ساری پھر وہی آ جاتی ہے، چاہے کسی لڑکی کو یا کسی فیمیل کو ہیرس کیا جا رہا ہو، چاہے کسی بچے کے ساتھ غلط کام کیا جا رہا ہو، چاہے کسی بکری کے ساتھ غلط کام کیا جا رہا ہو، ہر چیز میں تو ہمیں یہاں پر چپ رہنے کی ہدایت کی جاتی ہے، ہر چیز میں تو یہ کہا جاتا ہے کہ بالکل مت بولنا، اور یہ بات تو بالکل گھر کے باہر جانی ہی نہیں چاہیے، اور اگر کوئی ایسا کرتا بھی ہے تو بھول جاؤ، چھوڑ دو۔ یہی ہمارے یہاں کا رواج ہے، یہی ہمارے یہاں کا مائنڈ سیٹ ہے، اور اسی وجہ سے ہم حادثے ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں، اور ہر کچھ دن کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ کسی نہ کسی لڑکی کی جان جا رہی ہے، کسی نہ کسی بچی ہو چاہے بڑی ہو، کہیں نہ کہیں جو ہے ان کے نام کے اوپر چاہے آنر کلنگ کر کے چاہے کچھ کر کے ان کی جانیں لی جا رہی ہیں، اور کوئی روکنے والا کوئی ٹوکنے والا نہیں ہے۔ لیکن بات پھر ساری وہی آ جاتی ہے کہ کیا صرف آپ کی عزت جو ہے وہ صرف فیمیلز نے ٹھیکہ لے کے رکھا ہے کہ عزت جو ہے بچا کے رکھی جائے خاندان کی اور خاندان والوں کی؟ یہ جو مدرسوں میں اور مدرسوں کے باہر بھی جو ہے کئی بار جو ہم نے دیکھا ہے، کئی بار ویڈیوز آئی ہیں، بہت کچھ آیا ہے جو بچوں کے ساتھ غلط حرکتیں کی جاتی ہیں۔ آج کل تو لوگ یہ کہتے ہیں لڑکیوں سے زیادہ تو لڑکوں کی حفاظت کرنی پڑتی ہے، تو یہ سارے کام جو ہو رہے ہیں کیا یہ ہمارے سوسائٹی کا حصہ ہے؟ کیا اس بات کی اجازت ہماری سوسائٹی دیتی ہے؟ لیکن نہیں،
उसमें किसी के कोई ऑनर किलिंग होते मैंने नहीं देखी, किसी को कोई इल्जाम लगाते मैंने नहीं देखा, बल्कि उल्टा कह देते कि नहीं जी ऐसा तो कुछ है ही नहीं। मगर बात ये कि यहाँ पे सब लोग जानते हैं कि क्या क्या होता है और किस तरह से होता है। ये जो हमारे यहाँ यूएई के प्रिंस आ जाते हैं, कभी कोई और यूएई से आ जाता है, कभी किसी और गल्फ कंट्री से लोग यहाँ पर आते हैं और कह दिया जाता है जी वो शिकार करने के लिए आए। तो वो जो परिंदों का शिकार करने आते हैं, वो उन परिंदों के शिकार के अलावा, लेकिन वो परिंदों का शिकार भी नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान जो है वो डॉलर लेकर और पैसा लेकर जो है वो इस तरह की इजाजत दे देते हैं कि ठीक है आप हमारे यहाँ आइए और हमारे यहाँ आकर आप हिरन का शिकार भी कर सकते हैं, आप परिंदों का शिकार भी कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद क्या उनको बच्चे पेश नहीं किए जाते? क्या उनको लड़कियां पेश नहीं की जाती? अगर कोई ये साबित कर दे कि ऐसा नहीं है तो मैं मान जाऊं, लेकिन मुझे तो जहां तक पता है, जहां तक मैंने सुना है, हर चीज उन लोगों को दी जाती है सिर्फ इसलिए कि वो डॉलर दे रहे होते हैं। तो उधर तो ना आपकी कोई ऑनर किलिंग हो रही होती है, ना आपकी इज्जत पे कोई हर्फ आ रहा होता है, तो इन बच्चियों को मार के कौन सी आपने इज्जत कमा ली? लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ ऐसा कोई कानून नहीं बना हुआ जिनसे इन चीजों को रोका जा सके, और अगर कानून बन भी गया तो उस कानून पे अमल कौन करेगा ये आप लोग भी जानते हैं। वैसे भी यहाँ पर जिन लोगों ने जिन जिन फीमेल्स की जानें ली हैं, चाहे वो कंदील बलोची क्यों ना हो, उनके अपने ही घर वालों से कहलवा दिया गया कि जी हमने माफ किया। दुनिया में, दुनिया के किसी कंट्री में आप मुझे बता दें कि कोई आदमी किसी को कत्ल कर दे, उसके बाद उठकर वो जो बेचारा मारा गया है अगर उसके घर वाले बोलते नहीं हमने माफ किया, तो क्या अदालत छोड़ देती है? नहीं होता। ये सिर्फ पाकिस्तान में होता है। आपको बहुत से लोग ऐसे मिलेंगे जिन्होंने किसी ना किसी का मर्डर किया होगा, खून किया होगा, कत्ल किया होगा, और उसके बाद उनके घर वाले यानी जिसकी डेथ हुई है उसके घर वाले उठकर जो है वो पैसा लेकर माफ कर देंगे, बिना पैसा लिए माफ कर देंगे, या कुछ भी कह देंगे। कंदील बलूच के भाई को भी छोड़ दिया गया, इसी तरीके से मशाल खान के जो कातिल थे उन्हें भी छोड़ दिया गया, और भी कई दूसरे लोग और कई ऐसी फीमेल्स जो हैं जिनको के मारा गया है ऑनर किलिंग के नाम पे या किसी और लड़ाई झगड़े के चक्कर में, उनको जी छोड़ दिया गया उनके कातिलों को, और कह दिया गया कि जी जिनके फैमिली का मेंबर मारा गया था उन्होंने माफ कर दिया, तो फिर हम क्या करें जी, हमारे यहाँ से तो ये इजाजत है। तो बहरहाल ये गलत किस्म का रिवाज, गलत किस्म की इजाजत है जो पाकिस्तान में की जाती है। मेरे ख्याल है इस चीज को नहीं होना चाहिए। अब इस बच्ची का जो मर्डर हुआ है सना का, कुछ दिन बात होगी, शायद मुश्किल से 2 दिन बात होगी, सोशल मीडिया पे बात होगी, टीवी पे न्यूज आएगी, और उसके बाद ये खबर कहीं यहाँ वहां हो जाएगी और लोग भूल भाग जाएंगे, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे बाकी के केसेस भूल गए। जैसे बाकी के केसेस का कोई जिक्र फिक्र नहीं होता, इस केस के बारे में भी कोई बात नहीं होगी। लेकिन अफसोस की बात तो ये है कि हमारे यहाँ ये चीज बढ़ती चली जा रही है और खौफनाक तरीके से बढ़ रही है, लेकिन इसको ना कोई रोकने वाला है और ना ही कोई कानून बनाने वाला है और ना ही कोई इन लोगों को सजा देने वाला है। ये जो मारने के लिए आते हैं ये बहुत ही इत्मीनान से होते हैं, ये बहुत ही कॉन्फिडेंट होते हैं। उसकी एक वजह ये भी है कि उनको पता है कि पाकिस्तान में वो ये काम करेंगे तो उन्हें सजा कोई नहीं देगा। अगर वो किसी और कंट्री से आए हैं पाकिस्तान, उनके पास कहीं और का पासपोर्ट है, तो उन्हें पता है हमारी एम्बेसी आके हमें निकाल के ले जाएगी, और अगर वो पाकिस्तान में ही रहते हैं तो भी उनको 10 तरीके आते हैं कि कानून के शिकंजे से कैसे निकलना है, पैसा दे के निकलना है, या फिर जो दूसरे लोग हैं जिनके घर का मेंबर उन्होंने मारा है उनसे कहला के निकल जाना है कि जी हमने माफ किया। यही वजह है कि हमारे यहाँ ये क्राइम्स बढ़ते चले जा रहे हैं, और क्योंकि कोई रोकने वाला नहीं है, और जो क्राइम करने जाता है उसको भी पता होता है कि मैं बाहर आ जाऊंगा, मुझे कोई सजा होने वाली है नहीं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस चीज के ऊपर ना कोई काम करने को तैयार है और ना ही कोई इस चीज को ठीक करने के लिए तैयार है, और इसी वजह से इन केसेस में बहुत तेजी आ रही है। पहले शायद ये छोटे गांव में और जो टाउन्स होते हैं या छोटे एरियाज जो कंट्री के हैं वहां हुआ करते थे, सुना करते थे हम जी कारोकारी हो गया या फिर इसका ऑनर किलिंग हो गई, लेकिन अब ये चीज बढ़ते बढ़ते बड़े शहरों तक, यहाँ के तक के इस्लामाबाद जो कि कैपिटल है पाकिस्तान का, वहां तक पहुंच चुका है। तो ये कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, हर जगह पर अब ये इस किस्म के हादसे, इस किस्म की किलिंग्स जो है वो चल रही है, और उसका रीजन यही है कि जो मारने वाला है उसको बहुत अच्छे से पता है कि मुझे कोई सजा नहीं होगी, इसीलिए ये क्राइम्स बढ़ते जा रहे हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली
जिन लोगों को इसके ऊपर काम करना चाहिए, जिन लोगों को कोई सख्त कानून बनाना चाहिए, वो कानून बना भी अगर लेते हैं तो कुछ दिन के बाद वो कानून खुद ही उस कानून को जो है वो खत्म कर देते हैं, और अगर कोई अरेस्ट हो भी जाता है तो उसको भी सजा नहीं आती। जब तक 2-4 लोगों को चौक पे आप फांसी नहीं देंगे, चौक पे नहीं लटकाएंगे, लोग ये क्राइम करते रहेंगे और बिना डरे करते रहेंगे। हो सकता है मेरी बात लोगों को बहुत सख्त लग रही हो, लेकिन मैं बिल्कुल यही कह रही हूँ कि 2-4 लोग जिन्होंने ये क्राइम किए हैं उनको आप चौक पे लटका दीजिए, और उसके बाद देखिए कि ये क्राइम जो है ये किस तरीके से कम होंगे। बहरहाल यहाँ से हम चलते हैं, आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।